बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकवन टीवी और मैं हूं समीना रियाज चौधरी। नाज़रीन, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही अहम मौजू के ऊपर बात करने जा रही हूं और इस वीडियो को देखने के बाद आपने मुझे बताना है कि आप मेरी बात से किस हद तक इत्तेफाक करते हैं और किस हद तक इत्तेफाक नहीं करते। आप अपने घर में अपने आसपास बच्चों के साथ कैसा रवैया देखते हैं और कैसा रवैया होना चाहिए। आजकल हमारे बच्चों के साथ कुछ हद तक जो एक बहुत बड़ा मसला है, ये उनके साथ पेश आने वाले हमारे पेश किए जाने वाले रवैये हैं जो उनकी ज़हनी सेहत को बहुत बुरी तरह से मुतासर कर रहे हैं और ज़हनी सेहत का मुतासर होना जिस्मानी सेहत से कहीं ज़्यादा तबाहकुन है। मैं बात का आगाज़ एक छोटे से वाक़े से करना चाहूँगी ताकि आप मेरे इस पॉइंट को और इस मौजू को अच्छी तरह से समझ सकें। बात को समझने की कोशिश कीजिएगा और मुझे अपनी राय से ज़रूर आप आगाह कीजिएगा। वाक़या कुछ इस तरह है कि सेकेंडरी स्कूल के एक प्रिंसिपल लिखते हैं, ये वाक़या मैंने पढ़ा है और मुझे इस चीज़ पर बात करने की कई दफ़ा ज़रूरत भी महसूस हुई है, लेकिन अभी हम इस वाक़े की तरफ चलते हैं। सेकेंडरी स्कूल के एक हेड मास्टर लिखते हैं कि मैंने अपने स्कूल की इमारत के बाहर लिखाया कि स्कूल की इमारत के बाहर स्कूल की इमारत पर लिखाई करना मना है। कहते हैं कि मैं क्या देखता हूँ, एक दिन जब मैं स्कूल पहुंचा तो स्कूल की दीवारों पर किसी ने स्प्रे के साथ बहुत गलत किस्म के गंदे किस्म के जुमले लिखे हुए थे और नक्शो निगार बनाए हुए थे। कहते हैं मैंने असातिज़ा की ड्यूटी लगाई कि छानबीन करें और पता लगाएं कि ये हरकत किसने की है। हाजिर वगैरह हाजिर का रिकॉर्ड चेक करने के बाद, कुछ बच्चों से पूछ करने के बाद और कुछ इन्वेस्टिगेशन के बाद उन्हें बिलाखिर उस बच्चे का पता चल गया कि ये हरकत किस बच्चे ने की है। प्रिंस जो हेडमास्टर है स्कूल के, वो कहते हैं कि मुझे शदीद गुस्सा आया और मैंने उस बच्चे के वालिद को स्कूल बुला भेजा। कहते हैं अगले दिन जब उस बच्चे के वालिद साहब स्कूल आए और उन्हें बड़े तहम्मुल से मेरी बात सुनी। प्रिंसिपल साहब कहते हैं कि मैं इंतहाई गुस्से में था और बड़ी गुस्से में उनसे बात कर रहा था, मतलब शिकायती अंदाज में। और वालिद साहब ने, उस बच्चे के वालिद ने बड़े तहम्मुल से मेरे से वो पूरी बात सुनी और सुनने के बाद बच्चे को बुलाया। थोड़ी देर में बच्चा भी आ गया और उन्होंने बच्चे से जानने की कोशिश की कि क्या ये काम आपने किया है। और जब बच्चे ने हाँ में सर हिलाया कि जी, जब बच्चे ने मान लिया कि हाँ मैंने किया है, वालिद ने वहीं बैठे हुए एक रंगसाज को फोन किया, दीवारों का रंग पहले जैसा करने के लिए उससे बात तय की, प्रिंसिपल से माफी मांगी और उठकर जाते हुए बच्चे के सर पर बड़ी शफकत और प्यार से हाथ रखा और बड़े ही धीमे अंदाज में, बड़े धीमे लहजे में उससे कहा कि बेटा, अगर मेरा सर फख्र से बुलंद नहीं कर सकते, मेरा सर ऊंचा नहीं कर सकते, तो ऐसी हरकतें भी ना करो कि जिससे मेरा सर नीचा हो। वो वालिद ये एक जुमला कहकर वहां से चला गया और प्रिंसिपल लिखते हैं कि मैं देखता हूँ कि बच्चे ने अपना चेहरा दोनों हाथों में छुपा लिया है और वो फूट फूट कर रोने लगा है और वो साफ नजर आ रहा था कि बच्चा रो रहा है। और मैं हैरान था कि वालिद ने कोई गुस्सा नहीं किया, कोई इस डांट डपट नहीं की और कितना ज़बरदस्त एक नफसियाती तरीका इख्तियार किया है अपने बच्चे को समझाने के लिए और आइंदा के लिए, ताकि वो इस चीज़ से तौबा कर ले। कहते हैं मैंने बच्चे से पूछा कि तुम्हारे वालिद ने तो तुम्हें मार पीट नहीं की, डांट डपट नहीं की, तो फिर तुम क्यों रो रही हो। तो बच्चे का जवाब था कि प्रिंसिपल साहब, इसी बात का तो दुख है कि मेरे वालिद मुझे मार लेते, मुझे डांट डपट कर लेते, मगर मुझे ये बात ना कहते। और उसके बाद उस बच्चे का जो रवैया था वो ऐसा तब्दील हुआ कि प्रिंसिपल जो हेडमास्टर थे स्कूल के, वो लिखते हैं कि उसके बाद जब तक वो बच्चा स्कूल में रहा वो हमेशा टॉप करता था सारी क्लासेस में। अब देखने की बात यह है कि हमारे यहाँ कैसा रवैया होता है। हमारे यहाँ से मुराद ये भी कि कोई हमारे ही माशरे के वालिद होंगे यकीनन, लेकिन मैक्सिमम की मैं बात कर रही हूँ, मैक्सिमम कह लें 70-60% कह लें कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपने बच्चों को बस हम उनकी शिकायतों से हर वक्त उनके तांज, उनकी शरारतें, बच्चे नहीं शरारतें करेंगे तो बड़े शरारतें करेंगे। बच्चों की एक उम्र होती है शरारतें करने की और हर बच्चे को उसकी नफ्सियात के मुताबिक हैंडल करें। वालिदैन से बेहतर घर के अंदर 24 घंटे बच्चों के साथ अटैच रहने वालों में से ज़्यादा और ख़ास तौर पे वालिदैन से ज़्यादा बच्चों की नफ्सियात से और टीचर से ज़्यादा बच्चों की नफ्सियात से कोई भी शख्स वाकिफ नहीं होता जितना बच्चों की। अगर एक बच्चा जिस
نفسیات سے جس طریقہ کار سے ہینڈل ہونا چاہتا ہے آپ اس کو ایسے. لیکن ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ ہم دنیا جہان کے بچوں کی تعریفیں اپنے بچوں کے سامنے کریں گے اور لوگوں کے سامنے اپنے بچوں کی برائیاں لے کر بیٹھ جائیں گے، ڈانٹ ڈپٹ کریں گے، شکایتیں کریں گے. اگر بیچارہ اسکول میں نمبر کم زیادہ بھی لے لیے تو پھر اس کو شک کی نظر سے دیکھیں گے کہ بھئی آپ نے نقل تو نہیں کی. حتیٰ کہ نماز پڑھنے چلے جائیں تو پھر بھی جی سنتے پڑھی ہے نہیں پڑھی، نفل پڑھے ہیں نہیں پڑھے، مولانا صاحب کے ساتھ تھوڑی دیر بیٹھ کے یہ کیوں نہیں کیا، وضو تم نے ٹھیک نہیں کیا، بازار گیا ہے تو تم نے پیسے تو نہیں مار لیے، تم نے پیسے مار لیے ہوں گے، نہیں تمہیں ایکسٹرا پیسے کس لیے چاہیے. تو یہ جو رویہ ہوتا ہے ایک بڑا تباہ کن. اگر آپ نے بچے کو روٹیوں کے لیے بھی بھیجا تو آپ نے یہ پوچھنا ہے کہ نہیں کتنے پیسے دیے تھے، کتنے واپس آئیں، مجھے پورا پورا حساب. تو 2-4 روپے اگر آپ بچے کو خود سے بھی دے دیں گے یا اس کی نفسیات کے مطابق آپ چلیں گے تو بچے کو ان سوال پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی. مطلب آپ بچے کو تربیت کرنے کے انداز میں آگے لے کر چلیں، بچے کو ایک تھانے دارانہ انداز میں اس کو ہینڈل نہ کریں. میں سوچتی ہوں کہ اگر وہ والد پرنسپل کے سامنے بچے کی برا بلا کہتا اور بچے کو ڈانٹ ڈپٹ کرتا اور بچے کو برا بلا کہتا اور باہر جا کے محلے میں بھی لوگوں کے سامنے اس کی یہ برائیاں پیش کرتا، تو کیا اس بچے نے سدھرنا تھا؟ نہیں، وہ بچہ کبھی بھی نہ سدھرتا بلکہ وہ مزید بگڑ جاتا. تو ایسے نفسیات بچوں کی سمجھیں، آپ کے بچے کس طریقے سے ہینڈل ہوتے ہیں، کس طریقے سے. اگر وہ شرارتی ہیں تو ان کو شرارت کے طریقے سے ہینڈل کریں. اور اگر وہ مطلب ہر ایک بچے کی ایک اپنی نفسیات ہے، پڑھائی میں اس کی ایک اپنی نفسیات ہوگی. تو ہمارے جو بچوں کی ذہنی تباہی کی طرف جو ذہن جا رہے ہیں آج کل، ہمارے بچوں کے جو ذہن ہیں وہ پوری طرح سے مفلوج ہوئے ہیں، وہ جکڑے ہوئے ہیں. ایک تو ان کے نصاب کی وجہ سے جکڑے ہوئے ہیں، ان کے اوپر وہ نصاب حاوی کیا ہوا ہے کہ جو ان کی لائن ہی میچ نہیں ہو پاتی. پھر اوور برڈن ان کو کیا ہوتا ہے اسکول والوں نے، پھر گھر والوں نے، پھر روٹین ایسی ہے، پھر اوپر سے بچے آج کل موبائل کے عادی ہو گئے ہیں، موبائل ایڈکٹڈ ہو گئے ہیں کہ ان سے اگر آپ موبائل لیں گے تو جیسے نشے والے شخص سے آپ نشہ چھڑواتے ہیں تو کچھ بچوں کی ایسی عادات ہوتی ہیں. تو ایسے جو بچے ہوتے ہیں ان کو ہینڈل کرنا بہت ہی مشکل کام ہے. اور جب آپ کو ان کی نفسیات سے، ان کی سائیکالوجی سے اپوزٹ طریقے سے آپ ان کو ہینڈل کریں گے تو آپ کے بچے مزید برائی کی طرف جائیں گے. اور اگر برائی کی طرف نہیں بھی جائیں گے تو ان کی جو مینٹل ہیلتھ ہے، وہ مینٹل ہیلتھ ویک بھی یہ منایا جا رہا ہے. تو مینٹل ہیلتھ ان کی پوری طرح سے تباہ ہوگی. اور مینٹل ہیلتھ جب اس کی تباہ ہوگی تو فزیکل ہیلتھ جو ہے وہ اس کی آٹومیٹکلی تباہ ہوگی. اس وقت آپ کا بچہ اسکول میں نالائق بھی ہوگا، کام میں بھی دھیان نہیں دے گا، اور اس کے بہت سارے مسائل آئیں گے جو بعد میں جا کر، کچھ مسائل آپ کو بعد میں جا کر سامنے آئیں گے. اس لیے برائے مہربانی اپنے بچوں کی نفسیات کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس کو پیار محبت سے اور اس کی نفسیات کے مطابق. ہر بچہ ڈانٹ ڈپٹ، مار طنز، شک شکوک شبہات کے ساتھ ہینڈل نہیں کیا جا سکتا. اور یہ چیزیں بچے کو، یہ چائلڈ ابیوز میں آتی ہیں، یہ ساری چیزیں چائلڈ ابیوز میں آتی ہیں. اس لیے برائے مہربانی ان سے بچیے اور اپنے بچے کو ایک اچھی ذہنی صحت کے ساتھ پروان چڑھائیے تاکہ وہ ایک معاشرے کا ایک اچھا انسان بن کر سامنے آ سکے، نہ کہ وہ کچھ محرومیوں کے ساتھ، کچھ محرومیاں لے کر جب باہر نکلے، اپنے تعلیمی میدان سے باہر نکلے تو وہ بہت ساری محرومیوں کے ساتھ نکلے اور اسے اس معاشرے سے بہت ساری شکایات ہوں. اگر آپ میری بات سے ایگری کرتے ہیں تو بھی مجھے کمنٹ میں بتائیے، اور ڈس ایگری کرتے ہیں تو بھی مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے. اور اس ویڈیو کو بچوں کے لیے، خاص طور پر بچوں کی تربیت کے لیے، بچوں کی ہیلتھ کے لیے، بچوں کی مینٹل ہیلتھ کے لیے، اسپیشلی فار مینٹل ہیلتھ، پلیز آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیں. اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو وہ بھی کر لیں. بہت شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.